बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जो है पेपर लेकर आए हैं तर्जमातुल कुरान का जमात नहम का। ये जो है हमारे पास पासिंग मार्क्स जो है हमारे पास यहाँ पे देखें तो ये 20 हर्स पासिंग फार्मूला है, इसको हमने डिस्कस करना है। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे हैं, अगर हम चेक करें तो यहाँ पे हमारे पास जितने भी एमसीक्यूज़ हैं इंपॉर्टेंट, ये हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम जो है अगर हम देखें जितने भी हमारे पास एमसीक्यूज़ के बाद जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं, मतलब ये जितना भी हमने जो है आपके लिए बनाया है पासिंग क्राइटेरिया, तो इसको हम जो है आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से हमारे चैनल को है जो है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलते हैं इस अपनी वीडियो की जानब कि हमने इसमें आपको क्या क्या जो है प्रोवाइड करना है इस वीडियो के अंदर। तो ये आगे चल के मैं बताऊंगा कि ये पीडीएफ आपको कहाँ से मिलेगा। तो ये हमारे पास जो है यहाँ पे मुख्तसर सवालात हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद ये हमारे पास कुछ सवालात हैं मुख्तसर, ये हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद हमारे पास जो है इसके बाद ये सिंपली ये हमारे पास कुछ क्वेश्चन है, ये हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद हमारे पास जो है ये इम्पोर्टेंट है कि अपने कुरानी लफाज के मैनी तैयार करने हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये लफ्ज़ हैं, मतलब कि ये हमने अरबी के वर्ड्स हैं, तो इनको हमने क्या करना है, मतलब कि चेंज करना है इसको तर्जमे में, उर्दू तर्जमे में। तो ये है, और उसके बाद ये कुछ कुरानी आयात हैं हमारे पास, इसको आपने जो है तैयार करना है पेपर के हवाले से। तो ये सारा कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आगे चल के हम बताएंगे कि आपको यहाँ का जो है ये सारा पीडीएफ कहाँ से मिलेगा, और आपने ये करना है तो आपको जो है 90% पेपर यहाँ पे क्लियर होने वाला है। हमारी वीडियो को फुल देखें, इंशाल्लाह आपको ये जो है बहुत ही आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होने वाली है पेपर के अंदर। तो ये तर्जुमातुल कुरान का पेपर है। सबसे पहले 1 बाय 1 इसको हम एमसीक्यूज़ को 30 जो है हमारे पास एमसीक्यूज़ है, इनको डिस्कस करते हैं। फिर उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। तो बिना टाइम ज़ाया किए हम चलते हैं वीडियो की जानब। तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे है तर्जुमातुल कुरान जमात नहम है। तो एमसीक्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है हबशा के बादशाह को कहा जाता है, हबशा के बादशाह को कहा जाता है। तो यहाँ पे हमारे पास जो है नजाशी कहा जाता है, ये ऑप्शन ए यहाँ पे दुरुस्त होने वाला है, ठीक है। उसके बाद जो है हमारे पास सबसे पहले कहता है शाह हबशा के दरबार में तिलावत की गई। तो यहाँ पे हमारे पास जो है किस चीज़ की तिलावत की गई, तो ये है सूरत मरियम की। यहाँ पे ये ऑप्शन ठीक होने वाला है। इसके बाद हमारे पास है नजाशी के दरबार में सूरत मरियम की तिलावत की। तो किसने की थी, वो हज़रत जाफ़र तैयार ने की थी। तो यहाँ पे हमारे पास जो है बी ऑप्शन दुरुस्त होने वाला है। इसके बाद हम चलते हैं इससे आगे, 4 नंबर एमसीक्यूज़ है। तो ये हमारे पास है, कहता है सूरत मरियम में अंबिया कराम अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। तो कितनी मरतबा है, तो ये है हमारे पास ऑप्शन ए 5 मरतबा। तो ये एमसीक्यूज़ आपने अच्छे तरीके से कर लेने हैं। तो इंशाल्लाह आपका 90% पेपर यहाँ से क्लियर होने वाला है। तो उसके बाद वो कहता है मौजज़ाना तरीके से तख्लीक हुई। तो ये किस चीज़ की तख्लीक हुई, तो हज़रत ईसा की तख्लीक हुई थी मौजज़ाना तरीके से। तो चलते हैं अगले एमसीक्यूज़ की जानब। यहाँ पे हमारे पास 6 नंबर एमसीक्यूज़ है। कहता है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र जो है तफसीली तौर पर किस में है, तो यहाँ पे सूरत ताहा में है। जो है ये ऑप्शन बी यहाँ पे दुरुस्त होने वाला है, ये भी आपने कर लेना है, ठीक है। उसके बाद कहता है हक़ की बात का इनकार करने वाले के बारे में मुज़ाहरा करना चाहिए। तो यहाँ पे हमारे पास जो है सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए। हमें जो है हक़ की बात का इनकार करने वालों के बारे में जो है सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए। उसके बाद वो कहता है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मोजज़ा है। तो वो कौन सा सबसे बड़ा मोजज़ा है, वो है पाक कुरान, जिसे कहते हैं कुरान में मजीद, ठीक है। ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ। उसके बाद है असल कामयाबी का फ़ैसला होगा। तो ये हमारे पास एमसीक्यूज़ नंबर 10 है। तो ये है क़यामत के दिन होगा, इसका जो है ऑप्शन सी ठीक होने वाला है। उसके बाद कहते हैं यहाँ पे एमसीक्यूज़ लिखा हुआ है सूरत अंबिया को करार दिया है। तो ये एक कीमती असासा करार दिया है, ऑप्शन ए यहाँ पे दुरुस्त होने वाला है। उसके बाद कहता है हज़रत मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन सरापा रहमत हैं, इसका जिक्र है सूरत हज में, इसका जिक्र फरमाया गया है। आप सल्लम सरापा रहमत हैं। उसके बाद वो कहता है सूरत अंबिया के मुताबिक जो बात मालूम ना हो
وہ پوچھ لینی چاہیے۔ یہ آپشن نمبر جو ہے یہاں پہ MCQ نمبر 13 ہے، تو اس کا جو ہے آنسر ہے وہ اہل علم سے، ہمیں اہل علم سے جو بات معلوم نہ ہو وہ پوچھ لینی چاہیے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے ہر شخص اپنے اعمال کا جواب دہ ہے، تو اس کا جو ہے آپشن نمبر C ٹھیک ہونے والا ہے یہاں پہ۔ تو اس کے بعد ہمیں کہتا ہے 15 نمبر MCQs میں ہمیں مشکلات میں پکارنا چاہیے، کس کو پکارنا چاہیے؟ تو ہمیں مشکلات میں اللہ تعالیٰ کو پکارنا چاہیے، یہ آپ سب جانتے ہیں۔ اس کے بعد ہے MCQs نمبر یہاں پہ ہے 16، تو یہاں پہ کہتا ہے سورۃ الحج ہے مکی یا مدنی؟ تو یہاں پہ ہمارے پاس ہے مکی مدنی۔ تو یہاں پہ یہ دونوں جو ہے سورۃ حج، یہ دونوں مطلب کہ مقام پہ حاضر ہوئے، مکہ میں بھی اور مدنی، تو یہ مکی مدنی جو ہے سورت ہے، سورۃ حج۔ یہ بھی MCQs بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے پہلی مرتبہ جہاد کی اجازت دی گئی، تو یہ کہاں دی گئی تھی پہلی مرتبہ جہاد کی اجازت؟ سورۃ حج میں دی گئی تھی جہاد کی جو ہے اجازت۔ اس کے بعد ہمارے پاس MCQs ہے سورۃ حج میں حکمرانوں کو تاکید کی گئی ہے، کس کی تاکید گئی ہے؟ حفو در گزر کی تاکید کی گئی ہے، آپشن نمبر C درست ہونے والا ہے۔ اس کے بعد 19 MCQs ہے، اس میں کہتا ہے سورۃ حج میں جہاد کی اجازت کو مسلمانوں کے لیے قرار دیا گیا ہے، خوشخبری، قرض حسنہ، ذمہ داری، یا پھر یہ تینوں؟ تو ہمارے پاس جو آپشن ہے وہ ہے خوش خبری۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس آپشن ہے مطلب کہ MCQs ہے، وہ کہتا ہے 20 نمبر MCQs ہے معنی حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا کیا کہلاتا ہے؟ تو وہ فرقان، مطلب کہ معنی حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا کیا ہے؟ فرقان ہے۔ یہ صورت جو ہے فرقان کا جو ہے اس میں خلاصہ ہے، حق و باطل میں، حق و باطل کا خلاصہ صورت فرقان میں بیان کیا گیا ہے، مطلب یہ ہے یہاں پہ۔ تو اس کے بعد ہے سورۃ الفرقان کے آخر میں صفات بیان کی گئی ہیں، سورۃ فرقان کے آخر میں صفات بیان کی گئی ہیں، کن کی؟ رحمان کے بندوں کی، یہ آپشن نمبر D یہاں پہ درست ہونے والا ہے۔ اس کے بعد ہے آپشن نمبر جو ہے ہمارے پاس 22 ہے، مطلب کہ 22، قرآن مجید نازل کیا گیا وہ مسلمانوں کے لیے، تاجروں کے لیے، شہیدوں کے لیے، رحمان کے بندوں کے لیے، تو وہ مسلمانوں کے لیے قرآن مجید جو ہے نازل کیا گیا یہاں پہ۔ اب ہم نے یہاں پہ 30 MCQs ڈسکس کر لیے، آگے جو ہے میں مزید نہیں جاتا، تو یہ جو ہے PDF میرے پاس پڑا ہوا ہے، اگر آپ یہ لینا چاہتے ہیں اپنے پاس، مطلب کہ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، تو اس پورے PDF کو لینے کے لیے میں ڈسکرپشن میں اپنا نمبر دیے جا رہا ہوں، واٹس ایپ پہ میسیج کریں گے تو آپ کو PDF فراہم کر دیا جائے گا۔ تو اب اس کے بعد چلتے ہیں ہم اس کے جو ہے مطلب کہ شارٹ کوسچن کی جانب۔ تو شارٹ کوسچن کس طرح ہے؟ تو یہ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں مختصر سوالات، تو اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں یہاں پہ۔ یہ مختصر سوالات ہیں۔ سب سے پہلا جو ہے کوسچن ہے، اس میں امپورٹنٹ کوسچن ہے، وہ کہتا ہے کہ سورۃ مریم کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ یہ، اور اس کے بعد جو ہے سورۃ مریم کا خلاصہ لکھیں، کوسچن نمبر 2، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد کوسچن نمبر ہے ہمارے پاس 3، سورۃ مریم کے علم و عملی نکات میں سے 2 تحریر کریں۔ پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے ہجرت سے حبشہ کا کیا تھا؟ ہجرت حبشہ کا سبب کیا تھا مطلب کہ؟ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر 5 ہے، اس میں وہ کہتا ہے سورۃ مریم کی تلاوت سن کے نجاشی نے کیا کیا؟ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر 6 ہے ہمارے پاس سورۃ طٰہٰ کا یہ نام کیوں رکھا گیا؟ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر ہمارے پاس ہے 7، سورۃ طٰہٰ کا خلاصہ کیا ہے؟ پھر اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے کوسچن نمبر 8 ہے سورۃ طٰہٰ کے علمی و عملی نکات میں سے 2 تحریر کیجئے۔ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر 9 ہے سورۃ انبیاء کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر 10 ہے ہمارے پاس امپورٹنٹ، سورۃ انبیاء کی ایک فضیلت تحریر کریں، یہ ہے۔ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر ہمارے پاس ہے 11، سورۃ انبیاء کا خلاصہ کیا ہے؟ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر ہے ہمارے پاس 12، اس میں کہتا ہے سورۃ انبیاء کے علمی و عملی نکات میں سے 2 تحریر کریں۔ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر ہے ہمارے پاس 13، سورۃ حج کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ اس کے بعد ہمارے پاس کوسچن ہے سورۃ حج کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر ہے 14، سورۃ حج کا خلاصہ کیا ہے؟ پھر اس کے بعد ہمارے پاس کوسچن نمبر ہے 15، سورۃ حج کے اہم عملی نکات، علمی و عملی نکات میں سے 2 تحریر کریں۔ پھر اس کے بعد کوسچن نمبر 16، سورۃ الفرقان کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ تو یہ ہمارے پاس کچھ اس کے ہیں
इम्पोर्टेंट मुख्तसर सवालात। तो इसके बाद और भी ज़्यादा सवालात हैं यहाँ पे हमारे पास, लेकिन हम सारे डिस्कस नहीं करते यहाँ पे। तो ये हमारे पास यहाँ पे 129 के करीब जो है सवालात बनते हैं। उसके बाद कुरानी लफाज के मैनी हैं, फिर उसके बाद ये कुरानी आयात का मुहावरा जो है हमने यहाँ पे क्या करना है, तर्जुमा जो करना है हमने वो है यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ये हमने करना है तर्जुमा। उसके बाद ये चंद हमारे पास जो है यहाँ पे दी गई हैं, ये हमने करनी है। इसी तरह हमारे पास ये है कुरानी लफाज के हमने जो है मैनी तैयार करने हैं, ये जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो ये भी आपने कर लेने हैं।